कैप्टन सूरती ने जो कमांडोज के उस हमले की कमान कर रहा था, अपने जवानों को मुजाहिदीन के ताक़ुब में रवाना करके कर्नल गोपाल कृष्णा के हुक्म के बरक्स नजदीकी बीएसएफ कैंप को इमरजेंसी मदद का सिग्नल दे दिया था। उसने अपने जवानों को हुक्म दिया था कि मुजाहिदीन की लाशें अगर मरने वाले भारतीयों से 3 गुना ज्यादा न हुई तो उन सब का समरी कोर्ट मार्शल हो जाएगा। ये तादाद बहरहाल पूरी करनी थी, खा बेगुनाह कश्मीरियों को ही निशाना क्यों न बनाना पड़े। वलीद और जहांगीर भागते हुए दरख्तों के उस झुंड तक पहुंच गए थे जिससे मुल्हिका नाला उबूर करने के बाद वो सफा कद्दल में दाखिल हो जाते, जब अचानक ही उन्होंने दर्जनों की तादाद में बीएसएफ के जवानों को पहाड़ी सिलसिले से भागकर उस तरफ आते देखा। ये वो भारतीय फौजी थे जो कैप्टन सूरती का मैसेज मिलने पर उस तरफ आ रहे थे। उन्होंने शायद अपने साथियों की लाशें देख ली थीं, जिसके बाद उनकी आंखों में खून उतर आया था। दोनों जानते थे कि अब अपने रास्ते में आने वाली हर शय को ये भारतीय सूर में पागल हाथियों के लश्कर की तरह रौंदते चले जाएंगे। दोनों कदरे महफूज थे, लेकिन दोनों को अपने साथी मुजाहिदीन की फिक्र दामनगीर थी। फिर उन्हें कॉलोनी की समत से नाले की तरफ अपने 5-6 साथी भागकर आते दिखाई दिए। वो मुंतशिर भेड़ियों की बजाय बड़े मुनज्जम फौजियों की तरह एक दूसरे को कवर फायर देते हुए पसपाई इख्तियार कर रहे थे। अपने पास मौजूद गोलियों का उन्हें सोच समझ कर इस्तेमाल करना था, जबकि बुज़दिल दुश्मन उनके ताक़ुब में अंधाधुंध फायरिंग कर रहा था। लेकिन अभी तक उसने मुजाहिदीन के करीब आने की हिम्मत नहीं की थी। थोड़ी देर पहले होने वाले तल्ख तजुर्बे और मेजर रॉय की मौत ने ब्लैक कैट्स कमांडोज को बड़ा मोहतात कर दिया था और वो कैप्टन सूरती के सख्त ऑर्डर के बावजूद चींटी की रफ्तार से एडवांस कर रहे थे। उन्हें ये फिक्र दामनगीर थी कि मुबादा मुजाहिदीन ने यहाँ भी उनके लिए कोई ट्रैप न लगा रखा हो। कमांडोज को मुजाहिदीन के दूसरी तरफ मौजूद बीएसएफ के जवानों का इंतजार था और उन्होंने भी तय किया था कि बीएसएफ के जवानों का घेरा दूसरी तरफ से मुकम्मल होने के बाद ही वो खुलकर सामने आएंगे। तब तक उन्होंने मुजाहिदीन को अपने साथ सिर्फ इंगेज रखना था, लेकिन वो नहीं जानते थे कि मुजाहिदीन को भी इस हिकमत अमली का इदराक है और वो भी बीएसएफ का घेरा दूसरी तरफ मुकम्मल होने से पहले ही उस नाले तक पहुंचना चाहते थे जहां जहांगीर और वलीद पहुंच चुके थे, जिसके बाद वो शहर की तरफ पसपाई इख्तियार करके गायब हो सकते थे। वलीद के इशारे पर जहांगीर ने दायां और वलीद ने खुद बायां पहलू संभाल लिया था। दोनों मुजाहिदीन को पसपाई में मदद देने के लिए अब कवर फायर कर रहे थे। यही उनकी तयशुदा मंसूबाबंदी थी और वलीद खुदा का शुक्र अदा कर रहा था। अब तक सब कुछ मंसूबे के मुताबिक ही हो रहा था। थोड़ी देर में मुजाहिदीन उनसे आन मिले। उनके 3 साथी कम थे और जहांगीर ने वलीद के चेहरे पर तशवीश के बड़े वाज़े आसार देखे थे। एक मुजाहिद ने उनके करीब आने पर कहा, नदीम भाई शहीद हो गए। वो बोला, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बाकी दोनों, वलीद के दिल को धचका लगा था, लेकिन उसने अपनी जिम्मेदारी नहीं भुलाई थी। उस मुजाहिद ने कहा, वो दूसरी तरफ निकल गए हैं, अभी उन्होंने घेरा नहीं डाला, इंशाल्लाह महफूज रहेंगे। वलीद बोला, ठीक है, जल्दी पीछे निकलो और जहांगीर भाई को वहीं पहुंचाना है। उसने अपने साथियों को मखसूस इशारा करते हुए हिदायत जारी की। अभी उसकी बात नामुकम्मल ही थी कि उन्हें अपने दाएं तरफ से एलएमजी की फायरिंग सुनाई दी। मशीन गन की गोलियां उनसे चंद फुट के फासले पर गिरी थी, जिसका मतलब ये था कि कमांडोज को बीएसएफ की मदद हासिल हो गई है, क्योंकि उनके पास भारी असलहा नहीं था और वो अपने मामूल की ऊजी गन्नों के साथ आए थे। उनके ट्रकों पर नस्ब मशीन गन्नें उस तरफ नहीं आ सकती थी, क्योंकि ट्रकों को यहाँ नहीं लाया जा सकता था। वलीद के इशारे पर मुजाहिदीन खुश्क नाले के अंदर ही अंदर शहर की तरफ फरार हो रहे थे। वलीद की कमान में 3 मुजाहिद पीछे रह गए थे, जो फायरिंग करके बज़ाहिर दुश्मन को मुकाबले का तासुर दे रहे थे। हालांकि उनकी चलाई हुई गोलियां दुश्मन का कुछ नहीं बिगाड़ सकती थी, क्योंकि बीएसएफ वाले एक बख्तरबंद गाड़ी भी ले आए थे जो तेजी से उनकी तरफ बढ़ रही थी और उस पर लगी मशीन गन उन पर मुसलसल आग उगल रही थी। अगर वो अभी तक बाहर होते तो इस फायरिंग से बचना मुहाल होता। वलीद को इल्म था कि जल्द या बदेर दुश्मन यहाँ पहुंच जाएगा। उनके पास गोलियां भी खत्म हो रही थीं। उसने अपने साथियों को पसपाई का हुक्म दे दिया और वो भी नाले के अंदर ही अंदर तेजी से झुककर भागने लगे। दूसरी तरफ दुश्मन ने मज़ाहमत खत्म होने पर तेजी से उन पर चढ़ाई कर दी। नाले से मुल्हिका बाजार से लगे मकानात की खिड़कियों से कश्मीरी आवाम मुजाहिदीन से फौज की मार का आराई देख रहे थे और दिल की गहराइयों से उनके लिए दुआगो थे। अब मुजाहिदीन की आखिरी उम्मीद मरियम बहन थी, जिन्हें दमे रुखसत वलीद ने आखिरी हिदायत दी थी। अचानक ही ताईदे गैबी आ गई। कश्मीरी अवाम ने देख लिया था कि कोई लम्हा जाता है जब भारतीय फौज मुजाहिदीन को आ लेगी। वो बेकरार होकर खाली हाथ नीचे बाजार में आ गए थे और जोर शोर से आजादी के नारे बुलंद करने लगे। उसके साथ ही बाजार के एक कोने से दुख्तरान मिल्लत और बिनातुल इस्लाम की दर्जनों बहनें नारे लगाती नमूदार हुईं।
طے شدہ منصوبے کے مطابق انہیں مجاہدین کو اس جلوس میں چھپا کر فرار ہونے کا موقع فراہم کرنا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو ان کی استقامت اور پامردی ایسی بھائی کہ اپنے وعدے کے مطابق اس نے آسمان سے فرشتوں کی مدد بھی نازل فرما دی۔ ایسے مواقع پر عجیب مناظر دیکھنے کو ملتے تھے۔ بھارتی پریس حیران تھا کہ چند منٹ میں کس طرح دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں کی تعداد میں کشمیری مرد و زن وہاں جمع ہو جایا کرتے تھے۔ آج بھی یہی ہوا۔ چند منٹ کے اندر اندر وہاں ہزاروں کی تعداد میں خواتین، مرد اور بچے جمع ہو چکے تھے۔ وہ بھارتی فوج کے خلاف زور زور سے نعرے بلند کر رہے تھے۔ ولید اور اس کے ساتھی اب جلوس کا حصہ بن چکے تھے۔ ان کا اسلحہ پہلے ان کے جسموں پر موجود فرن میں غائب ہوا، پھر ان سے مجاہد خواتین کے برقعوں اور پھر چند منٹ کے بعد ہی انہوں نے اسلحہ محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا۔ جلوس میں موجود ایک ایک بچہ، بوڑھا، خواتین مجاہدین کی حفاظت کے لیے اپنی جان کا نذرانہ دینے کو بےتاب تھے۔ انہوں نے مجاہدین کو اس طرح جلوس کے اندر ہی اندر محفوظ مقامات تک پہنچا دیا جیسے مرغی چیل سے بچانے کے لیے اپنے بچوں کو پروں کے نیچے چھپا لیا کرتی ہے۔ غصے سے بپھرے ہوئے بھارتی فوجیوں کے لیے ہزاروں کی تعداد میں موجود اس جلوس پر فائرنگ کرنا ناممکن تھا۔ اب پولیس بھی آ گئی تھی۔ فوج اور پولیس کے جوانوں نے انہیں ڈنڈوں اور رائفلوں کے بٹ سے وحشیانہ انداز میں پیٹنا شروع کر دیا۔ جلوس کے شرکاء اس وقت تک وہاں سے نہ ہٹے جب تک انہیں اس بات کا یقین نہ ہو گیا کہ مجاہدین محفوظ ہو چکے ہیں، جس کے بعد وہ اپنے پھٹے ہوئے سر، ٹوٹے ہوئے بازو اور پسلیوں کے ساتھ اپنے جسموں کے تمغے سجائے اپنے گھروں میں دبک گئے۔ بنادر اسلام کی مجاہد بہنوں نے جہانگیر کو اس طرح اپنے نرغے میں لے رکھا تھا کہ پولیس والے اگر اسے پہچان بھی لیتے تو اس تک نہ پہنچ پاتے۔ وہ جلوس کے بیچوں بیچ تیزی سے چلتی سری نگر کے بازاروں سے گزرتی، بالآخر جہانگیر کو اس جگہ پہنچانے میں کامیاب ہو گئی تھی جس کا انتخاب اس کے لیے پہلے سے کیا گیا تھا۔ اس پناہ گاہ پر ایک ڈاکٹر پہلے سے اس کا منتظر تھا۔ مسلسل بھاگ دوڑ اور ریڈ 20 میں ہونے والے مظالم نے اسے قدرے نڈھال کر دیا تھا۔ اس کے جسم کا رواں رواں درد کر رہا تھا۔ یہ اس کی قوت ایمانی تھی جس نے ابھی تک اسے اپنے قدموں پر قائم رکھا تھا، ورنہ اتنے زیادہ تشدد اور ایسے جان لیوا مراحل سے گزرنے کے بعد شاید ہی کوئی اپنے قدموں پر کھڑے ہونے کے لائق رہتا تھا۔ سری نگر کے اس محلے کی تنگ و تاریک گلیوں میں بنے اس مکان کے ایک کمرے کو ہیٹر کی مدد سے گرم رکھا گیا تھا۔ یہاں کے چپے چپے کی نگرانی جہانگیر کی مسلمان مجاہد بہنیں کر رہی تھیں۔ دختران ملت اور بنات الاسلام کی بہنوں نے ارد گرد 3-4 کلومیٹر کے علاقے کو اپنی عقابی نظروں سے جکڑ رکھا تھا اور یہاں ہونے والی کسی بھی غیر معمولی حرکت یا واقعے کا نوٹس لے کر اور کسی بھی ہنگامی صورتحال میں جہانگیر کو یہاں سے نکالنے کے لیے متبادل بندوبست بھی موجود تھا۔ انہوں نے جہانگیر کو بحفاظت وہاں سے سوپور پہنچانا تھا اور اپنے اس مجاہد کی حفاظت کے لیے وہ خود جان سے گزرنے کو ہر لمحہ تیار تھی۔ ڈاکٹر نے جب اس کے جسم سے کپڑے اتار کر اس کے زخموں کا جائزہ لیا تو اسے اپنی میڈیکل تعلیمات جھوٹی پڑتی دکھائی دی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا تشدد برداشت کرنا کسی انسان کے بس کی بات ہے، لیکن ایسا پہلی مرتبہ نہیں ہوا تھا۔ ڈاکٹر کو بھی علم تھا کہ ان لوگوں کے جسم بظاہر گوشت پوست کے ہیں، لیکن ان کے آہنی ارادوں کے سامنے آتش و آہن کے بھارتی قلعے بھی مسمار ہو جایا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں اور دماغوں سے خوف اور مصلحتوں کو نکال کر وہاں ایمان اور یقین کی ایسی شمع روشن کر دی تھیں جن کے سامنے دنیا بھر کی تاریکیاں ماند پڑ جاتی۔ پہلے سے تیار گرم پانی اور ادویات سے اس نے تربیت یافتہ مریم بہن کی مدد سے اس کے زخموں کو صاف کیا اور ان پر دوائی کے پھاہے رکھے اور کچھ گولیاں کھلا کر لٹا دیا۔ ان میں خواب آور دوا بھی شامل تھی کیونکہ جہانگیر بصورت دیگر کبھی اس کے مشورے پر عمل نہ کرتا۔ ڈاکٹر نے جہانگیر کے سو جانے پر مریم بہن کو سرگوشی کے انداز میں سمجھاتے ہوئے کہا، آج رات کو انہیں یہاں سے نکالنے کا مطلب زبردستی موت کے منہ میں دھکیلنا ہے۔ کم از کم 24 گھنٹے انہیں اپنی جگہ سے نہ ہلائیں۔ اگر ایسا کیا گیا تو زخم بگڑ کر خدا نخواستہ بہت نقصان دہ ثابت ہوگا۔ مریم بہن نے اس بات میں سر ہلا کر اس کی تجویز سے ساتھ کیا اور ڈاکٹر اسے اگلے 24 گھنٹے کے لیے ادویات سمجھا کر اور ایمرجنسی کی صورت میں اسے طلب کرنے کا طریقہ کار بتا کر رخصت ہوا۔ مریم بہن نے اب نرسنگ کے فرائض سنبھال لیے تھے۔ انہوں نے جہانگیر کو 2 دن تک زبردستی روکے رکھا، اس کی تیمارداری میں دن رات جٹی رہی۔ اس درمیان بھارتی انٹیلیجنس نے سری نگر کے چپے چپے کو چھان مارا، گھر گھر کی تلاشی لی گئی، لیکن جس گھر سے بھی وہ جہانگیر کی تصویر دکھا کر اس کی شناخت طلب کرتے وہاں سے انہیں ایک ہی جواب ملتا، ہاں ہم نے اسے دیکھا ہے۔ جب سیکیورٹی ایجنسی کے لوگ پوچھتے کہاں، تو ہر کشمیری مرد و زن اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر ایک ہی جواب دیتا، یہاں پر۔ بھارتی ایجنسیوں کے اہلکار غصے سے تل ملا کر ان پر ٹوٹ پڑتے، لیکن صبر و استقامت کے پیکر مقبوضہ کشمیر کے عوام ماتھے پر شکن تک نہ لاتے۔ سری نگر کے گلی بازاروں میں ایک ہی نغمہ گونج رہا تھا، پاکستان کے غازی آ گئے۔
मजीद 2 रोज मजबूर, बेबस लेकिन सब्र और रजा के पैकर कश्मीरियों पर पहाड़ तोड़ने के बाद रॉ को यकीन हो गया कि जहांगीर श्रीनगर में मौजूद नहीं। इस दरमियान मुजाहिदीन के इंटेलिजेंस विंग ने भी रॉ के कानों तक मुख्तलिफ हवालों से ये डिस इन्फॉर्मेशन पहुंचा दी थी कि जहांगीर सोपूर से बांडीपुरा पहुंच चुका है। अब उन्होंने अपनी तोपों के मुंह उस तरफ फेर दिए थे। सोपूर और बांडीपुरा से सरहद की तरफ जाने वाले हर मुमकिन रास्ते पर आहनी कलाबंदियां कायम हो गई थी। कर्नल गोपाल कृष्णा, जिसे मेजर रॉय की मौत और जहांगीर के हाथ से निकल जाने के सदमे ने बावला कर दिया था, पागलों जैसी हरकतों पर उतर आया था। उसने श्रीनगर, बांडीपुरा, सोपूर, इस्लामाबाद और गिरदोनवाह के इलाकों में मौजूद सिक्योरिटी फोर्सेस और इंटेलिजेंस एजेंसियों के जवानों का नातिका बंद कर दिया था। उसके लिए दिन और रात की तमीज खत्म हो गई थी। वो किसी भी लम्हे किसी भी यूनिट के जवानों को अचानक नजदीकी इलाके पर क्रैकडाउन का हुक्म देता और वो गुस्से से मुतल्लिका बस्ती पर टूट पड़ते। क्रैकडाउन पर बस्ती के मकीनों को घरों से बाहर निकलने का हुक्म देकर उनकी तलाशी के बहाने उन्हें बेआबरू किया जाता, उन पर वहशियाना तशद्दुद किया जाता, उनके जिगरगोशों को उनके खावंदों, बाप भाइयों और उनके प्यारों को मुश्तबा करार देकर सिक्योरिटी एजेंसियों के लोग अपने अकूबत खानों में ले जाते, जहां उन पर सारा गुस्सा उतारने के बाद, वहशियाना तशद्दुद करने के बाद उन्हें जिंदा दरगोर करके वापस भेजते। वो उन सब से एक ही सवाल करते, जहांगीर कहाँ है? और इस सवाल का उनके पास एक ही जवाब था। वो अपने दिल पर हाथ रखते और कहते, यहाँ। दोपहर के बाद जहांगीर को तेज बुखार ने आ लिया। 2-3 रोज उसे बुखार और जख्मों की अजियत ने चैन नहीं लेने दिया। इस दौरान मुजाहिद बहनों ने दिन रात एक कर दिया। श्रीनगर की तमाम मुजाहिद तंजीमों के भाई अपनी जानें हथेली पर रखकर उसकी हिफाजत के लिए इर्द गिर्द के मोहल्लों में मोर्चा जन हो गए थे। वो अपनी महफूज पनागाहें छोड़कर अपने मुजाहिद भाई की हिफाजत के लिए आ गए। 5वें रोज बिलाखिर उसकी तबीयत कुछ संभली तो कमांडर मुख्तार से मुशावरत के बाद जहांगीर को सोपूर पहुंचा दिया गया। उसे सोपूर तक ले जाने वाले काफिले की रहनुमाई ज़ैनब कर रही थी, जो तीसरे रोज दुश्मन की तमाम कलाबंदियों को अपने कदमों तले रौंदती जहांगीर तक पहुंच गई थी। श्रीनगर से सोपूर तक सफर उस पर कई मुनकशिफ राज वाकर गया। घोड़े और रास्ते बदल बदल कर अपने रहबरों की मायत में सफर करते जहांगीर ने देख लिया था कि मकबूजा कश्मीर की सुबहों और शामों के करीने बदल गए थे। बर्फीले पहाड़ों से फिसलते सुनहरे तख्तों पर शोहदा के खून की सुर्खियां फूलों की सूरत जगमगा रही थी। कश्मीर की झीलों के किनारे सदियों से आबाद चील और चनारों के दरख्तों पर अब परिंदों ने आजादी के गीत गुनगुनाने शुरू कर दिए थे। बर्फीले पहाड़ों की धुंध में लिपटी चोटियों के दामन से एक सुबह उम्मीद ने जन्म लिया था। उस सुबह के दामन से उतरती हवाओं के मातमी नौहे अब शोहदा की अजमतों के तरानों की सूरत इख्तियार करने लगे थे। श्रीनगर की माओ ने अब अपने जिगरगोशों को इज़्न शहादत अता कर दिया था। जनाजे तो पहले भी यहाँ उठा करते थे, लेकिन अब वादी के किसी घर से जनाजा उठता तो आसमानों से फरिश्ते कतार अंदर कतार उसको कंधे देने आ जाते। मातम अब भी होता था, लेकिन भारतीय जारहियत और दरिंदगी का। अपने जिगर के टुकड़ों के सरबुरीदा लाशों पर बैन डालती माओ और बहनों को अब ये एहसास जरूर होने लगा था कि उनके लाल राह शहादत के मुसाफिर जरूर बने हैं, लेकिन वो अकेली नहीं है। हजारों कंधे और लाखों हाथ उनको सहारा और दुआएं देने के लिए मौजूद हैं। 50 साल से होते मजालिम के खिलाफ उठने वाली सदाए एहतजाज अब इनकलाब में ढल गई थी। अब श्रीनगर की बेटियां और बेटे झील डल के पानियों में बहते बजरों में दादे ऐश देने की बजाय हाथों में एहतजाज के अलम और क्लैशनकोफें उठाए मैदान कारजार में उतर आए थे। कश्मीर की स्याह तवील रात के वतन से अब जो सुबह उम्मीद जन्म ले रही थी, उसके तेवर बता रहे थे कि ये जिद्दोजहद आजादी से जरूर हमकनार होगी। ज़ैनब उसकी मसीहाई करती यहाँ तक आई थी। उसने एक लम्हा भी अपने मुजाहिद हीरो की खिदमात से गफलत इख्तियार नहीं की थी। मैदान कारजार की तरबियत याफ्ता नर्स होने के सबब ही उसे यहाँ भेजा गया था, क्योंकि रास्ते में मुतादिद मर्तबा जहांगीर को इंजेक्शन लगाने और मरहम पट्टी तब्दील करने की जरूरत पेश आई थी और उसने माहिर सर्जनों की तरह अपना काम किया था। सोपूर के एक मजाफाती हाइड आउट पर उसे पहाड़ की बुलंदी पर पहुंचाने के लिए स्ट्रेचर का सहारा लिया गया। उसके जख्म मुसलसल भाग दौड़ और बर वक्त तिब्बी इमदाद न मिलने से बिगड़ रहे थे। उसकी तलाश के लिए रॉ ने वादी और कश्मीर का चप्पा चप्पा छानना शुरू कर दिया था। कर्नल गोपाल कृष्णा गुस्से और हजीमत के एहसास से बावला हुआ उसके गिर्द घेरा तंग कर रहा था, जिसकी मजलिस शूरा ने उसकी जिस्मानी हालत के पेश नजर भी उसे फिल वक्त बेस कैंप वापस भेजने का फैसला किया था और जहांगीर के लिए इस फैसले के सामने सर तस्लीम खम करने के सिवा कोई चारा नहीं था। लेकिन वो अकेला वापस नहीं जा रहा था। ज़ैनब उसके साथ थी, उसकी बीवी बनकर। मुजाहिदीन ने एक इंतहाई सादा और पुरवक्कार तकरीब में उन्हें शादी के बंधन में बांध दिया था।
یہ فیصلہ کمانڈر مختار نے خود کیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اب دنیاوی طور پر وہ اکیلا ہی اپنی بہن کا وارث رہ گیا ہے اور اس کی اپنی زندگی کا کیا بھروسہ۔ اس نے اپنی بہن کا ہاتھ جہانگیر کو تھماتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے بعد وہ اپنی بہن کو واحد سہارا جان کر اس کے حوالے کر رہا ہے، لیکن اگر کبھی اس کی بہن مجاہدین اور جہاد کے درمیان رکاوٹ بنی تو شاید وہ زندگی بھر خود کو معاف نہیں کر سکے گا۔ جہانگیر جانتا تھا کہ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اسے علم تھا کہ زینب خود مجاہدہ ہے، میدان کارزار میں اس کے کارنامے کسی سے کم نہیں اور وہ کبھی میدان عمل سے الگ نہ ہوتی اگر اس کے بھائی نے حکمن ایسا نہ کیا ہوتا۔ ایک دن وہ بھی آ گیا جب انہیں ایک گائیڈ کے ساتھ بیس کیمپ کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ ایک مرتبہ پھر جہانگیر انہی برفزاروں کو پاٹ رہا تھا جن پر چل کر وہ کشمیر میں داخل ہوا تھا۔ فرق صرف ایک تھا کہ وہ اس راہ شوق کا اکیلا مسافر تھا جو زندہ بچ کر آیا تھا۔ اس کے باقی تمام راہرو ایک ایک کر کے مرتبہ شہادت پر فائز ہو چکے تھے۔ ناانصاف لوگوں کی بنائی سرحدی لکیر تک پہنچتے ہوئے متعدد مرتبہ رات کی برفیلی تاریکیوں میں اس کی آنکھوں نے بچھڑ جانے والوں کی یاد میں خون رویا تھا۔ ان لمحات میں جب وہ برف میں اٹے کسی درخت سے پشت لگا کر بیٹھتا اور ان کا گائیڈ آنکھوں سے دوربین لگائے صورتحال کا جائزہ لے رہا ہوتا تو اس کے دل و دماغ میں چلتی شدید آندھیاں اسے موسم کی عذابناکیوں سے بے نیاز کر کے اپنے شہیدوں کے حضور پہنچا دیتی اور وہ ان کی رفاقتوں کو اپنے آنسوؤں کی نظر عقیدت کرنے لگتا۔ لیکن ان لمحات میں جب نامحسوس انداز میں اس کی آنکھوں سے آنسو نکل کر اس کے گالوں پر بہنے لگتے تو زینب آہستگی سے اس کی پشت پر ہاتھ رکھ کر اسے اپنے ہونے کا احساس دلا دیتی۔ 10-12 روز کے جان لیوا اور تھکا دینے والے سفر کے بعد بالآخر وہ زینب کے ہمراہی بوجھل دل اور قدموں کے ساتھ بیس کیمپ پہنچ گیا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کے ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔